चैप्टर 10 मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 901। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि एक मरतबा वज़ू करते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आज़ा वज़ू को 3 मरतबा धोया। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 902। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा लंबे थे और ना बहुत ज़्यादा छोटे, सर मुबारक बड़ा, बाल हल्के घनघरियाले और दाढ़ी घनी थी, हथेलियों और पाँव भरे हुए थे, चेहरा मुबारक में सुर्ख़ी की आमेज़िश थी, सीने से लेकर नाफ तक बालों की एक लंबी सी धारी थी, हड्डियों के जोड़ बहुत मजबूत थे, चलते वक्त छोटे छोटे कदम उठाते थे, ऐसा महसूस होता था गोया कि किसी घाटी से उतर रहे हैं। मैंने उनसे पहले या उनके बाद उन जैसा कोई ना देखा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 903। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा लंबे थे और ना बहुत ज़्यादा छोटे, सर मुबारक बड़ा, बाल हल्के घनघरियाले और दाढ़ी घनी थी, हथेलियों और पाँव भरे हुए थे, चेहरा मुबारक में सुर्ख़ी की आमेज़िश थी, सीने से लेकर नाफ तक बालों की एक लंबी सी धारी थी, हड्डियों के जोड़ बहुत मजबूत थे, चलते वक्त छोटे छोटे कदम उठाते थे, ऐसा महसूस होता था गोया कि किसी घाटी से उतर रहे हैं। मैंने उनसे पहले या उनके बाद उन जैसा कोई ना देखा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 904। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि जब हम लोग मदीना मुनव्वरा हिजरत करके आए और हमने यहाँ के फल खाए तो हमें पीठ की बीमारी लाहक हो गई, जिससे बढ़ते बढ़ते हम शदीद कस्म के बुखार में मुब्तला हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर के हालात मालूम करते रहते थे। जब हमें मालूम हुआ कि मुशरिकीन मकाम बदर की तरफ बढ़ रहे हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बदर की तरफ रवाना हो गए, जो कि एक कनूई का नाम था। हम मुशरिकीन से पहले वहाँ पहुँच गए। वहाँ हमें 2 आदमी मिले, एक कुरैश का और दूसरा उक़बा बिन अबी मुयत का ग़ुलाम। कुरैशी तो हमें देखते ही भाग गया और उक़बा के ग़ुलाम को हमने पकड़ लिया। हमने इससे पूछा कि उनके लश्कर की तादाद कितनी है। इसने कहा बखदा उनकी तादाद बहुत ज़्यादा और उनका सामान हरब बहुत मजबूत है। जब इसने ये कहा तो मुसलमानों ने उसे मारना शुरू कर दी और मारते मारते उसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इससे मुशरिकीन मक्का की तादाद पूछी। उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी वही जवाब दिया जो पहले दिया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे उनकी सही तादाद मालूम करने की पूरी कोशिश की, लेकिन उसने बताने से इनकार कर दी। बिलाखिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा कि वो लोग रोज़ाना कितने ऊँट ज़बा करते हैं। इसने जवाब दिया रोज़ाना 10 ऊँट ज़बा करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त फरमाया उनकी तादाद 1000 है, क्योंकि एक ऊँट कम अज़ कम 100 आदमियों को किफ़ायत कर जाता है। रात हुई तो हल्की हल्की बारिश होने लगी। हम बारिश से बचने के लिए दरख्तों और ढालों के नीचे चले गए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी हालत में सारी रात अपने परवरदिगार से ये दुआ करते रहे कि अल्लाह, अगर ये गिरोह ख़त्म हो गया तो आपकी इबादत नहीं हो सकेगी। बहरहाल तुलू फजर के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निदा करवाई कि अल्लाह के बंदो, नमाज तैयार है। लोगों ने दरख्तों और साइबानों को छोड़ा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जुमा हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई और इसके बाद जिहाद की तरगीब देने लगे। फिर फरमाया कि कुरैश का लश्कर इस पहाड़ की सुर्ख ढलवान में है। जब लश्कर कुरैश हमारे करीब आ गया और हमने भी सफ बंदी कर ली तो अचानक उनमें से एक आदमी सुर्ख ऊँट पर सवार होकर निकला और अपने लश्कर में चक्कर लगाने लगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से फरमाया, अली, हमज़ा से पुकार कर कहो, जो कि मुशरिकीन मक्का के सबसे ज़्यादा करीब थे, ये सुर्ख ऊँट वाला कौन है और क्या कह रहा है। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर लश्कर कुरैश में कोई आदमी भलाई का हुक्म दे सकता है तो वो ये सुर्ख ऊँट पर सवार ही हो सकता है। इतनी देर में हज़रत हमज़ा आ गए और फरमाने लगे कि ये अतबा बन रबिया है, जो कि लोगों को जंग से रोक रहा है और कह रहा है कि ऐ मेरी कौम, मैं ऐसे लोगों को देख रहा हूँ जो ढीले पड़ चुके हैं। अगर तुम में ज़रा सी भी सलाहियत हो तो ये तुम तक कभी नहीं पहुँच सकेंगे। ऐ मेरी कौम, आज के दिन मेरे सर पर पिटी बांध दो और कह दो कि अतबा बिन रबिया बुज़दिल हो गया, हालांकि तुम जानते हो कि मैं बुज़दिल नहीं हूँ। अबू जहल ने जब ये बात सुनी तो कहने लगा कि ये बात तुम कह रहे हो बखदा, अगर ये बात तुम्हारे अलावा किसी और ने कही होती तो मैं इससे कहता कि जाकर अपने बाप की शर्मगा चूस, गाली देता। तुम्हारे फिक्र ने तुम्हारे पीठ में रोग भर दिया है। अतबा कहने लगा कि वो पीले सरीन वाले
تو مجھے یاد دلاتا ہے آج تجھے پتہ چل جائے گا کہ ہم میں سے بزدل کون ہے۔ اس کے بعد جوش میں آ کر عتبہ، اس کا بھائی شیبہ اور اس کا بیٹا ولید میدان جنگ میں نکل کر مبارز طلبی کرنے لگے۔ ان کے مقابلے میں 6 انصاری نوجوان نکلے۔ عتبہ کہنے لگا کہ ہم نے ان سے نہیں لڑنا چاہتے، ہمارے مقابلے میں ہمارے بنو ام نکلیں جن کا تعلق بنو عبدالمطلب سے ہو۔ یہ سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی، حضرت حمزہ اور حضرت عبیدہ بن حارث بن مطلب کو اٹھنے اور مقابلہ کرنے کا حکم دیا۔ اس مقابلے میں عتبہ، شیبہ اور ولید تینوں مارے گئے اور مسلمانوں میں حضرت عبیدہ زخمی ہوئے۔ اس طرح ہم نے ان کے 70 آدمی مارے اور 70 ہی کو قیدی بنا لیا۔ اسی اثنا میں ایک چھوٹے قد کا انصاری نوجوان عباس بن عبدالمطلب کو جو بعد میں صحابی بنے قیدی بنا کر لے آیا۔ عباس کہنے گے یا رسول اللہ، بخدا اس نے مجھے قیدی نہیں بنایا، مجھے تو اس شخص نے قید کیا ہے جس کے سر کے دونوں جانب بال نہ تھے، وہ بڑا خوبصورت چہرہ رکھتا تھا اور ایک چتکبر گھوڑے پر سوار تھا جو مجھے اب آپ لوگوں میں نظر نہیں آ رہا۔ اس پر انصاری نے کہا یا رسول اللہ، انہیں میں نے ہی گرفتار کیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں خاموشی کی تلقین کرتے ہوئے فرمایا کہ ایک معزز فرشتے کے ذریعے اللہ نے تمہاری مدد کی ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ بنو عبدالمطلب میں سے ہم نے عباس، عقیل اور نوفل بن حارث کو گرفتار کیا تھا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 905۔ ترجمہ شریح بن ہانی کہتے ہیں کہ میں نے موضوع پر مسح کے حوالے سے حضرت عائشہ صدیقہ سے کسی مرد صحابی کے متعلق پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ یہ سوال تم حضرت علی سے پوچھو کیونکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ کے ساتھ سفر میں بھی رہتے تھے۔ چنانچہ میں نے حضرت علی سے پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ جب سفر پر جائیں تو اپنے موضوع پر مسح کر لی کریں۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 906۔ ترجمہ سعید بن وہب اور زید بن یسی کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت علی نے صحن کوفہ میں لوگوں کو قسم دے کر فرمایا کہ جس شخص نے غدیر خم کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا میرے حوالے سے کوئی ارشاد سنا ہو تو وہ کھڑا ہو جائے۔ اس پر سعید کی رائے کے مطابق بھی 6 آدمی کھڑے ہو گئے اور زید کی رائے کے مطابق بھی 6 آدمی کھڑے ہو گئے اور ان سب نے اس بات کی گواہی دی کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غدیر خم کے موقع پر حضرت علی کے متعلق یہ فرماتے ہوئے سنا تھا کہ کیا اللہ کو مومنین پر کوئی حق نہیں؟ سب نے عرض کیا کیوں نہیں؟ فرمایا اے اللہ، جس کا میں مولی ہوں علی بھی اس کے مولی ہیں۔ اے اللہ، جو علی سے دوستی کرے تو اس سے دوستی فرما اور جو اس سے دشمنی کرے تو اس سے دشمنی فرما۔ گزشتہ روایت ایک دوسری سند سے بھی مروی ہے کہ جس کے آخر میں یہ اضافہ بھی ہے کہ جو علی کی مدد کرے تو اس کی مدد فرما اور جو اس سے دشمنی کرے تو اس سے دشمنی فرما۔ گزشتہ روایت اس دوسری سند سے حضرت زید بن رقم سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 907۔ ترجمہ حضرت علی فرماتے ہیں کہ جب حسن کی پیدائش ہوئی تو میں نے اس کا نام حرب رکھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بچے کی پیدائش کی خبر معلوم ہوئی تو تشریف لائے اور فرمایا کہ مجھے میرا بیٹا تو دکھاؤ، تم نے اس کا کیا نام رکھا ہے؟ میں نے عرض کیا حرب، فرمایا نہیں، اس کا نام حسن ہے۔ پھر جب حسین پیدا ہوئے تو میں نے ان کا نام حرب رکھ دیا۔ اس موقع پر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا کہ مجھے میرا بیٹا تو دکھاؤ، تم نے اس کا کیا نام رکھا ہے؟ میں نے پھر عرض کیا حرب، فرمایا نہیں، اس کا نام حسین ہے۔ تیسرے بیٹے کی پیدائش پر بھی اسی طرح ہوا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام بدل کر محسن رکھ دیا۔ پھر فرمایا کہ میں نے ان بچوں کے نام حضرت ہارون علیہ السلام کے بچوں کے نام پر رکھے ہیں جن کے نام شبر، شبیر اور مشبر تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 908۔ ترجمہ ابوالفیل کہتے ہیں کہ کسی نے حضرت علی سے پوچھا کہ ہمیں کوئی ایسی بات بتائے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصیت کے ساتھ آپ سے کی ہو۔ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ایسی کوئی خصوصی بات نہیں کی جو دوسرے لوگوں سے چھپائی ہو، البتہ میری تلوار کے نیم میں ایک چیز ہے۔ یہ کہہ کر انہوں نے اس میں سے ایک صحیفہ نکالا جس میں لکھا تھا کہ اس شخص پر اللہ کی لعنت ہو جو کسی بدعتی کو ٹھکانہ دے، اس شخص پر اللہ کی لعنت ہو جو اپنے والدین پر لعنت کرے، اور اس شخص پر اللہ کی لعنت ہو جو زمین کے بیچ چوری کرے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 909۔ ترجمہ عبد اللہ بن یاسار کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ عمرو بن حریث حضرت امام حسن کی عیادت کے لیے آئے۔ حضرت علی نے ان سے فرمایا ہوں تو آپ حسن کی بیمار پرسی کے لیے آئے ہیں اور اپنے دل میں جو کچھ چھپا رکھا ہے اس کا کیا ہوگا؟
इमरू ने कहा कि आप मेरे रब नहीं हैं कि जिस तरह चाहें मेरे दिल में तसरफ करना शुरू कर दें। हज़रत अली ने फरमाया, लेकिन इसके बावजूद हम तुमसे नसीहत की बात कहने से नहीं रुकेंगे। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो मुसलमान अपने किसी मुसलमान भाई की इयादत करता है तो अल्लाह इसके लिए 70,000 फरिश्ते मुकर्रर फरमा देता है, जो शाम तक दिन के हर लम्हे में इसके लिए दुआ मग़फ़िरत करते रहते हैं, और अगर शाम को गया हो तो सुबह तक रात की हर घड़ी इसके लिए दुआ करते रहते हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 910। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 तरह के लोग मरफ़ूअल क़लम हैं। 1. सोया हुआ शख्स जब तक बेदार ना हो जाए। 2. मजनून जब तक उसकी अक़ल ना लौट आए। 3. बच्चा जब तक बालिग़ ना हो जाए। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 911। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वतर के आखिर में यूँ फरमाते थे कि अल्लाह, मैं तेरी रज़ा के ज़रिए तेरी नाराज़गी से पनाह मांगता हूँ, तेरी दरगुज़र के ज़रिए तेरी सज़ा से, और तेरी ज़ात के ज़रिए तुझसे पनाह मांगता हूँ। मैं तेरी तारीफ़ का इहाता नहीं कर सकता, तो उसी तरह है जिस तरह तूने अपनी तारीफ़ खुद की है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 912। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कहीं से हदिया के तौर पर एक रेशमी जोड़ा आया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मेरे पास भेज दिया। मैंने इसे ज़ेबतन कर ली, लेकिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोए अनवर पर नाराज़गी के असरात देखे तो मैंने इसे अपनी औरतों में दोपट्टे के तौर पर तक़सीम कर दी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 913। तर्जुमा। अबू हसन कहते हैं कि हज़रत अली करमल्लाह वजह जब भी कोई हुक्म देते और लोग आकर कहते कि हमने इस तरह कर ली, तो वो कहते कि अल्लाह और इसके रसूल ने सच फरमाया। एक दिन अश्तर नामी एक शख्स ने हज़रत अली से पूछा कि आप जो ये जुमला कहते हैं लोगों में बहुत फैल चुका है, क्या ये कोई ऐसी चीज़ है जिसकी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको वसीयत की है? फरमाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को छोड़कर खुसूसियत के साथ मुझे कोई वसीयत नहीं फरमाई, अलबत्ता मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो कुछ सुना है वो एक सहीफ़ा में लिखकर अपनी तलवार के मियान में रख लिया है। लोगों ने हज़रत अली से वो सहीफ़ा दिखाने पर इसरार किया। इन्होंने वो निकाला तो इसमें लिखा था कि जो शख्स कोई बदअत ईजाद करे या किसी बदअती को ठिकाना दे, इस पर अल्लाह की, फरिश्तों की और तमाम लोगों की लानत है, इसका कोई फ़र्ज़ या नफ़ कबूल ना होगा। नीज़ इसमें यह भी लिखा था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मक्का मुकर्रमा को हरम करार दिया था और मैं मदीना मुनव्वरा को हरम करार देता हूँ। इसके दोनों कोनों के दरमियान की जगह काबिल एहतराम है, इसकी घास ना काटी जाए, इसके शिकार को ना भगाया जाए और यहाँ की गिरी पड़ी चीज़ को ना उठाया जाए। अलबत्ता वो शख्स उठा सकता है जो मालिक को इसका पता बता दे। यहाँ का कोई दरख्त ना काटा जाए, अलबत्ता अगर कोई आदमी अपने जानवर को चारा खिलाए तो बात जुदा है, और यहाँ लड़ाई के लिए असलहा ना उठाया जाए। नीज़ इसमें यह भी लिखा था कि मुसलमानों की जानें आपस में बराबर हैं, उनमें से अगर कोई आदमी भी किसी को अमान दे दे तो इसकी अमान का लिहाज किया जाए, और मुसलमान अपने अलावा लोगों पर युद्ध वाहिद की तरह हैं। खबरदार किसी काफिर के बदले में किसी मुसलमान को कत्ल ना किया जाए, और ना ही किसी ज़मी को उस वक्त तक कत्ल किया जाए जब तक कि वो मुआहिदे की मुद्दत में हो और इसकी शराइत पर बरकरार हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 914। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रुकू में जाते तो ये दुआ पढ़ते कि इलाही, मैंने तेरे लिए रुकू किया, तुझ पर ईमान लाया, तेरा ताबे फरमान हुआ, तू ही मेरा रब है, मेरे कान, आँखें, दिमाग, हड्डियाँ और पट्टे तेरे सामने झुके हुए हैं, और मेरे कदम भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की खातिर झुके हुए हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 915। तर्जुमा। अब्दाल रहमान बिन अबी लला कहते हैं कि एक मर्तबा हज़रत अली ने सहन कुफा में लोगों को कसम देकर फरमाया कि जिसने गद्दीर ख़म के मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद मुबारक सुना हो तो वो खड़ा हो जाए कि जिसका मैं मौली हूँ, अली भी इसके मौली हैं। इस पर 12 बदरी सहाबा खड़े हो गए और इन सब ने इस बात की गवाही दी कि हम सब ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गद्दीर ख़म के मौका पर हज़रत अली के मुताल्लिक़ ये फरमाते हुए सुना था कि क्या अल्लाह को मोमिनीन पर कोई हक़ नहीं? सब ने अर्ज़ किया क्यों नहीं?
فرمایا جس کا میں مولوی ہوں علی بھی اس کے مولوی ہیں، اللہ جو علی سے دوستی کرے تو اس سے دوستی فرما اور جو اس سے دشمنی کرے تو اس سے دشمنی فرما۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رض کی مرویات۔ باب حضرت علی رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 916۔ ترجمہ۔ طارق بن شہاب کہتے ہیں کہ میں نے حضرت علی کو منبر پر یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ بخدا ہمارے پاس قرآن کریم کے علاوہ کوئی ایسی کتاب نہیں ہے جسے ہم پڑھتے ہوں، یا پھر یہ صحیفہ ہے جو تلوار سے لٹکا ہوا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دیا تھا، اس میں زکوٰۃ کے حصص کی تفصیل درج ہے۔ مذکورہ صحیفہ حضرت علی کی اس تلوار سے لٹکا رہتا تھا جس کے حلقے لوہے کے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رض کی مرویات۔ باب حضرت علی رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 917۔ ترجمہ۔ مالک بن عمر کہتے ہیں کہ میں حضرت علی کی خدمت میں حاضر تھا، اچانک سسیہ بن سوہان آ گئے اور سلام کر کے کہنے لگے، امیر المومنین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے آپ کو روکا تھا ہمیں بھی ان سے روکیے۔ انہوں نے فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہمیں کدو کی تونبی، سبز مٹکے، لکڑی کے برتن، لکڑی کو کھود کر بنائے گئے برتن کو استعمال کرنے سے منع فرمایا کیونکہ ان میں شراب کشید کی جاتی تھی، نیز ریشم، سرخ زن، خالص ریشم اور سونے کے حلقوں سے منع فرمایا۔ پھر فرمایا کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایک ریشمی جوڑا عنایت فرمایا، میں وہ پہن کر باہر نکلا تاکہ لوگ دیکھ لیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے جو جوڑا دیا تھا وہ میں نے پہن لیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مجھے دیکھا تو اسے اتارنے کا حکم دیا اور اس کا ایک حصہ حضرت فاطمہ کو بھجوا دیا اور دوسرا حصہ پھاڑ کر اپنی عورتوں میں تقسیم کر دی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رض کی مرویات۔ باب حضرت علی رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 918۔ ترجمہ۔ عبداللہ الرحمن بن ابی لیلہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت علی نے صحن کوفہ میں لوگوں کو قسم دے کر فرمایا، جس نے غدیر خم کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میرے حوالے سے کوئی ارشاد سنا ہو تو وہ کھڑا ہو جائے، اور وہی کھڑا ہو جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہو۔ اس پر 12 آدمی کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے کہ ہم نے خود دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا اور ہم نے انہیں یہ فرماتے ہوئے سنا، اے اللہ جو علی سے دوستی کرے تو اس سے دوستی فرما اور جو اس سے دشمنی کرے تو اس سے دشمنی فرما، جو علی کی مدد کرے تو اس کی مدد فرما اور جو اسے تنہا چھوڑے تو اسے تنہا فرما۔ اس موقع پر 3 آدمی ایسے بھی تھے جو کھڑے نہیں ہوئے، حضرت علی نے انہیں بد دعا دی اور وہ اس کا شکار ہو گئے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رض کی مرویات۔ باب حضرت علی رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 919۔ ترجمہ۔ عبداللہ الرحمن بن ابی لیلہ کہتے ہیں کہ جب حضرت علی مؤذن کو اذان دیتے ہوئے سنتے تو وہ یہ کلمات دہراتا جو مؤذن کہتا، اور اشہد ان محمد رسول اللہ کے جواب میں اشہد ان محمد رسول اللہ کہنے کے بعد یہ بھی فرماتے کہ جو لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرتے ہیں وہ جھوٹے ہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رض کی مرویات۔ باب حضرت علی رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 920۔ ترجمہ۔ شریح بن ہانی کہتے ہیں کہ میں نے موضوع پر مسح کے حوالے سے حضرت عائشہ صدیقہ سے ایک سوال پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ یہ سوال تم حضرت علی سے پوچھو، انہیں اس مسئلے کا زیادہ علم ہوگا کیونکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ کے ساتھ سفر میں بھی رہتے تھے۔ چنانچہ میں نے حضرت علی سے پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسافر کے لیے 3 دن اور 3 رات موضوع پر مسح کرنے کی اجازت ہے اور مقیم کے لیے 1 دن اور 1 رات۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رض کی مرویات۔ باب حضرت علی رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 921۔ ترجمہ۔ حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ میں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، اگر مجھے اپنی امت پر مشقت کا اندیشہ نہ ہوتا تو میں انہیں ہر نماز کے وقت مسبوق کرنے کا حکم دیتا اور عشاء کی نماز تہائی رات تک مؤخر کرتا، کیونکہ رات کی جب پہلی تہائی گزر جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور طلوع فجر تک وہیں رہتے ہیں، اور ایک منادی ندا لگاتا رہتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا کہ اسے دیا جائے، ہے کوئی دعا کرنے والا کہ اس کی دعا قبول کی جائے، ہے کوئی بیمار جو شفا حاصل کرنا چاہتا ہو کہ اسے شفا مل جائے، ہے کوئی گناہگار جو اپنے گناہوں کی معافی مانگے تاکہ اسے بخش دیا جائے۔ گزشتہ حدیث حضرت علی سے بھی مروی ہے، اس کے الفاظ یہی ہیں لیکن سند مختلف ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رض کی مرویات۔ باب حضرت علی رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 922۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے کسی شخص نے وتر کے متعلق پوچھا کہ آیا یہ فرض ہیں؟ انہوں نے فرمایا کہ وتر فرض نماز کی طرح قرآن کریم سے حتمی ثبوت نہیں رکھتے، لیکن ان کا وجوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کی سنت سے ثابت ہے اور انہوں نے ہمیشہ اسے ادا کیا ہے۔
مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 923۔ ترجمہ۔ عبد فر کہتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت علی نے وضو کرنے کے لیے پانی منگوایا اور فرمایا کہاں ہیں وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ کسی صورت میں بھی کھڑے ہو کر پانی پینا جائز نہیں ہے۔ پھر انہوں نے وہ برتن لے کر کھڑے کھڑے اس کا پانی پی لیا، پھر ہلکا سا وضو کیا، جوتوں پر مسح کیا اور فرمایا اس طاہر آدمی کا جو بے وضو نہ ہو، یہی وضو ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 924۔ ترجمہ۔ ایک مرتبہ حضرت علی نے وضو کرتے ہوئے اعضاء وضو کو 3 مرتبہ دھویا اور وضو سے بچا ہوا پانی پی لیا، پھر فرمایا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 925۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کسی شخص کو چھینک آئے تو اسے چاہیے کہ الحمدللہ کہے، اس کے آس پاس جو لوگ ہوں وہ یہ رحمک اللہ کہیں اور چھینکنے والا انہیں یہ جواب دے یہدیکم اللہ وصلا بالکم۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 926۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کسی شخص کو چھینک آئے تو اسے چاہیے کہ الحمدللہ کہے، اس کے آس پاس جو لوگ ہوں وہ یہ رحمک اللہ کہیں اور چھینکنے والا انہیں یہ جواب دے یہدیکم اللہ وصلا بالکم۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 927۔ ترجمہ۔ عبد فر کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے کہ حضرت علی تشریف لے آئے اور فرمایا کہ وتر کے متعلق سوال کرنے والا کہاں ہے؟ ہم میں سے جس شخص نے ایک رکعت پڑھ لی تھی اس نے جلدی سے دوسری رکعت ملائی اور ہم سب حضرت علی کے پاس اکٹھے ہو گئے۔ انہوں نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابتدا رات کے پہلے حصے میں وتر پڑھتے تھے، پھر درمیان والے حصے میں پڑھنے لگے، پھر اس وقت مستقل پڑھنے لگے، اس وقت طلوع فجر ہونے والی تھی۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 928۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن نافع کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت ابو موسیٰ حضرت امام حسن کی عیادت کے لیے آئے، حضرت علی نے ان سے فرمایا عیادت کی نیت سے آئے ہو یا ملاقات کے لیے آئے ہو؟ انہوں نے کہا کہ امیر المومنین، میں تو عیادت کی نیت سے آیا ہوں۔ حضرت علی نے فرمایا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب کوئی شخص صبح کے وقت اپنے کسی مسلمان بھائی کی عیادت کرتا ہے تو 70,000 فرشتے اس کی مشایت کرتے ہیں اور ان میں سے ہر ایک کے لیے شام تک بخشش کی دعائیں کرتا ہے اور جنت میں اس کا ایک باغ مقرر ہو جاتا ہے، اور اگر شام کو عیادت کرے تب بھی 70,000 فرشتے اس کی مشایت کرتے ہیں اور ان میں سے ہر ایک اس کے لیے صبح تک بخشش کی دعائیں کرتا ہے اور جنت میں اس کا ایک باغ مقرر ہو جاتا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 929۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن نافع کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت ابو موسیٰ حضرت امام حسن کی عیادت کے لیے آئے، حضرت علی نے ان سے فرمایا عیادت کی نیت سے آئے ہو یا ملاقات کے لیے آئے ہو؟ انہوں نے کہا کہ امیر المومنین، میں تو عیادت کی نیت سے آیا ہوں۔ حضرت علی نے فرمایا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب کوئی شخص صبح کے وقت اپنے کسی مسلمان بھائی کی عیادت کرتا ہے تو 70,000 فرشتے اس کی مشایت کرتے ہیں اور ان میں سے ہر ایک کے لیے شام تک بخشش کی دعائیں کرتا ہے اور جنت میں اس کا ایک باغ مقرر ہو جاتا ہے، اور اگر شام کو عیادت کرتے تب بھی 70,000 فرشتے اس کی مشایت کرتے ہیں اور ان میں سے ہر ایک اس کے لیے صبح تک بخشش کی دعائیں کرتا ہے اور جنت میں اس کا ایک باغ مقرر ہو جاتا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 930۔ ترجمہ۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ مجھے خروج مزی کثرت کے ساتھ ہونے کا مرض لاحق تھا، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا حکم پوچھا تو فرمایا منی میں تو غسل واجب ہے اور مزی میں صرف وضو واجب ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 931۔ ترجمہ۔ عامر کہتے ہیں کہ شراح نامی ایک عورت کا شوہر اس کے پاس موجود نہ تھا، وہ شام گیا ہوا تھا، یہ عورت امید سے ہو گئی، اس کا آقا اسے حضرت علی کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ اس عورت نے بدکاری کی ہے۔ اس عورت نے بھی اعتراف کر لی۔ حضرت علی نے اسے پہلے 50 کوڑے لگائے، پھر جمعہ کے دن اس پر حد رجم جاری فرمائی اور اس کے لیے ناف تک ایک گڑھا کھدوایا، میں بھی اس وقت موجود تھا۔
پھر حضرت علی نے فرمایا کہ رجم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اگر اس کا یہ جرم کسی گواہ کی شہادت سے ثابت ہوتا تو اسے پتھر مارنے کا آغاز وہی کرتا، کیونکہ گواہ پہلے گواہی دیتا ہے اور اس کے بعد پتھر مارتا ہے، لیکن چونکہ اس کا یہ جرم اس کے اقرار سے ثابت ہوا ہے، اس لیے اب میں اسے سب سے پہلے پتھر ماروں گا۔ چنانچہ حضرت علی نے اس کا آغاز کیا، بعد میں لوگوں نے اسے پتھر مارنا شروع کیے، ان میں بھی شامل تھا اور بخدا اس عورت کو اللہ کے پاس بھیجنے والوں میں بھی تھا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 932۔ ترجمہ: ایک مرتبہ حضرت علی سے کسی نے پوچھا کہ کیا آدمی حج کے موقع پر قربانی کا جو جانور لے کر جا رہا ہو جسے ہدی کہتے ہیں اس پر سوار ہو سکتا ہے؟ فرمایا کوئی حرج نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب پیدل چلنے والوں کے پاس سے گزر ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ہدی کے جانور پر سوار ہونے کا حکم دیتے، اور تم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے زیادہ افضل کسی چیز کی پیروی نہ کر سکو گے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 933۔ ترجمہ: حضرت علی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سود خور، سود کھلانے والا، سودی معاملات لکھنے والا، سودی معاملات کے گواہ، حلالہ کرنے والا، حلالہ کروانے والا، زکوٰۃ روکنے والا، جسم گودنے والی اور جسم گدوانے والی عورتوں پر لعنت فرمائی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوحہ کرنے سے منع فرماتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 934۔ ترجمہ: حضرت علی فرماتے ہیں کہ سرخ رنگ کے پھولدار کپڑوں، ریشمی کپڑوں اور سونے کی انگوٹھی سے منع کیا گیا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 935۔ ترجمہ: حضرت علی کے سامنے ایک مرتبہ خارج کا ذکر ہوا تو فرمایا کہ ان میں ایک آدمی ناقص الخلقت بھی ہوگا، اگر تم حد سے آگے نہ بڑھ جاتے تو میں تم سے وہ وعدہ بیان کرتا جو اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ان کے قتل کرنے والوں سے فرما رکھا ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں کوئی فرمان سنا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا ہم رب کعبہ کی قسم۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 936۔ ترجمہ: حضرت علی نے جب اہل نہروان سے قتال کیا تو ایک مخصوص آدمی کے متعلق حکم دیا کہ اسے تلاش کرو۔ لوگوں کو وہ مقتولین میں ایک گڑھے میں مل گیا، انہوں نے اسے باہر نکالا تو حضرت علی نے اپنے ساتھیوں کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا اگر تم حد سے آگے نہ بڑھ جاتے تو میں تم سے وہ وعدہ بیان کرتا جو اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ان کے قتل کرنے والوں سے فرما رکھا ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں کوئی فرمان سنا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا ہم رب کعبہ کی قسم۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 937۔ ترجمہ: حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے تم سے گھوڑے اور غلام کی زکوٰۃ چھوڑ دی ہے، اس لیے چاندی کی زکوٰۃ بہرحال تمہیں ادا کرنا ہوگی، جس کا نصاب یہ ہے کہ ہر 40 پر 1 درہم واجب ہوگا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 938۔ ترجمہ: حضرت علی فرماتے ہیں کہ جب تمہارے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث بیان کی جائے تو اس کے بارے وہ گمان کرو جو راہ راست پر ہو، جو اس کے مناسب ہو اور جو تقوی پر مبنی ہو۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 939۔ ترجمہ: حضرت علی فرماتے ہیں کہ جب تمہارے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث بیان کی جائے تو اس کے بارے وہ گمان کرو جو راہ راست پر ہو، جو اس کے مناسب ہو اور جو تقوی پر مبنی ہو۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 940۔ ترجمہ: حضرت علی فرماتے ہیں کہ جب تمہارے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث بیان کی جائے تو اس کے بارے وہ گمان کرو جو راہ راست پر ہو، جو اس کے مناسب ہو اور جو تقوی پر مبنی ہو۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 941۔ ترجمہ: حضرت علی کے سامنے ایک مرتبہ خارج کا ذکر ہوا تو فرمایا کہ ان میں ایک آدمی ناقص الخلقت بھی ہوگا، اگر تم حد سے آگے نہ بڑھ جاؤ تو میں تم سے وہ وعدہ بیان کرتا جو اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ان کے قتل کرنے والوں سے فرما رکھا ہے۔
راوی کہتے ہیں کہ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں کوئی فرمان سنا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا ہم رب کعبہ کی قسم۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 942۔ ترجمہ عبدفر کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت علی کے پاس تھا، ان کی خدمت میں ایک کرسی اور ایک برتن پیش کیا گیا، انہوں نے اپنی ہتھیلیوں کو 3 مرتبہ دھویا، 3 مرتبہ چہرہ دھویا، دونوں بازوں کو کوہنیوں سمیت 3 مرتبہ دھویا اور دونوں ہتھیلیوں سے سر کا 1 مرتبہ مسح کیا اور ٹخنوں سمیت دونوں پاؤں دھوئے، پھر فرمایا کہ جو شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو دیکھنا چاہتا ہے تو یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 943۔ ترجمہ حضرت علی فرماتے ہیں کہ ہم نماز فجر کو صلاۃ وسطی سمجھتے تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے مراد نماز عصر ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 944۔ ترجمہ حضرت علی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمانوں کی جانیں آپس میں برابر ہیں، ان میں سے اگر کوئی آدمی بھی کسی کو امان دے تو اس کی امان کا لحاظ کیا جائے، اور مسلمان اپنے علاوہ لوگوں پر ید واحد کی طرح ہیں، خبردار کسی کافر کے بدلے میں کسی مسلمان کو قتل نہ کیا جائے اور نہ ہی کسی ذمی کو قتل کیا جائے جب تک کہ وہ معاہدے کی مدت میں ہو اور اس کی شرائط پر برقرار ہو۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 945۔ ترجمہ یوسف بن مسعود کی دادی کہتی ہیں کہ ایک آدمی اپنے اونٹ پر ان کے پاس سے گزرا جو منی کے میدان میں ایام تشریق میں اپنا اونٹ دوڑا رہا ہے اور کہتا جا رہا ہے کہ یہ تو کھانے پینے اور ذکر کے دن ہیں۔ میں نے لوگوں سے اس کے متعلق پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ یہ حضرت علی بن ابی طالب ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 946۔ ترجمہ قیس بن عباد کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اور اشتر حضرت علی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے پوچھا کیا کوئی ایسی چیز ہے جس کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو وصیت کی ہو اور عام لوگوں کو اس میں شامل نہ کیا ہو؟ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو چھوڑ کر خصوصیت کے ساتھ مجھے کوئی وصیت نہیں فرمائی، البتہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ سنا ہے وہ ایک صحیفہ میں لکھ کر اپنی تلوار کے درمیان رکھ لیا ہے۔ انہوں نے وہ نکالا تو اس میں لکھا تھا کہ مسلمانوں کی جانیں آپس میں برابر ہیں، ان میں سے اگر کوئی آدمی بھی کسی کو امان دے تو اس کی امان کا لحاظ کیا جائے اور مسلمان اپنے علاوہ لوگوں پر ید واحد کی طرح ہیں، خبردار کسی کافر کے بدلے میں کسی مسلمان کو قتل نہ کیا جائے اور نہ ہی کسی ذمی کو قتل کیا جائے جب تک کہ وہ معاہدے کی مدت میں ہو اور اس کی شرائط پر برقرار ہو، نیز یہ کہ جو شخص کوئی بدعت ایجاد کرے یا کسی بدعتی کو ٹھکانہ دے تو اس پر اللہ کی، فرشتوں کی اور تمام لوگوں کی لعنت ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 947۔ ترجمہ حضرت علی سے مروی ہے کہ غزوہ خندق کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ ان مشرکین کے گھروں اور قبروں کو آگ سے بھر دے کہ انہوں نے ہمیں نماز عصر نہیں پڑھنے دی یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 948۔ ترجمہ حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کسی شخص کو چھینک آئے تو اسے چاہیے کہ الحمد للہ کہے، اس کے آس پاس جو لوگ ہوں وہ یہ رحمک اللہ کہیں اور چھینکنے والا انہیں یہ جواب دے یہدیکم اللہ وصلا بالکم۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 949۔ ترجمہ حضرت علی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت فاطمہ نے مجھ سے شکایت کی کہ چکی چلا چلا کر ہاتھوں میں گٹے پڑ گئے، چنانچہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، فاطمہ آپ کے پاس چکی چلانے کی وجہ سے ہاتھوں میں پڑ جانے والے گٹوں کی شکایت لے کر آئی ہیں اور آپ سے ایک خادم کی درخواست کر رہی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں جو تم دونوں کے لیے خادم سے بہتر ہو؟ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سوتے وقت 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمد للہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھنے کا حکم دیا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رزقی مرویات، باب حضرت علی رزقی مرویات، حدیث نمبر 950۔ ترجمہ
हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह रुकू फरमाते थे कि अगर पानी से भरा हुआ कोई प्याला भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त पर रख दिया जाता तो वो ना गिरता। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 951। तर्जुमा। अब्दफिर कहते हैं कि एक मर्तबा हज़रत अली ने वज़ू किया तो इसमें एक ही कफ़ से 3 मर्तबा कली की और 3 मर्तबा नाक में पानी डाला, 3 मर्तबा चेहरा धोया, फिर इस बर्तन में हाथ डालकर सर का मसह किया और पाँव धो ले, फिर फरमाया कि तमहाए नबी सल्लल्लाहु अलैहि का वज़ू यही है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 952। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि एक मर्तबा हज़रत अम्मार आकर इजाज़त तलब करने लगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये पाकीज़ा है और पाकीज़गी का हामिल है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 953। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी तरफ झूठी बात की निस्बत ना करो, क्योंकि जो शख्स मेरी तरफ किसी बात की झूठी निस्बत करेगा वो जहन्नम में दाखिल होगा। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 954। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हुक्म दिया कि कुर्बानी के मौका पर आपके साथ मौजूद रहूं और ये कि उन ऊँटों की खालें और झोलें भी तकसीम कर दूं और गोश्त भी तकसीम कर दूं, और ये भी हुक्म दिया कि कस्साब को उनमें से कोई चीज़ मजदूरी के तौर पर ना दूं। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 955। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे रुकू की हालत में कुरान करीम की तिलावत, सोने की अंगूठी, रेशी कपड़े और असफर से रंगे हुए कपड़े पहनने से मना फरमाया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 956। तर्जुमा। निज़ाल बिन सबरा कहते हैं कि एक मर्तबा नमाज ज़हर के बाद हज़रत अली के पास एक कौज़ा में पानी लाया गया, वो मस्जिद के सहन में थे, इन्होंने खड़े खड़े वो पानी पी लिया और फरमाया कि कुछ लोग उसे नापसंद समझते हैं, हालांकि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसी तरह करते हुए देखा है जैसे तुमने मुझे करते हुए देखा है। फिर इन्होंने बाकी पानी से मसह कर ली और फरमाया, जो आदमी बेवज़ू ना हो बल्कि पहले से उसका वज़ू मौजूद हो, ये उस शख्स का वज़ू है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 957। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नमाज की कुंजी तहारत है, नमाज में हलाल चीज़ों को हराम करने वाली चीज़ तकबीर तहरीमा है और इन्हें हलाल करने वाली चीज़ सलाम फेरना है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 958। तर्जुमा। अब्दफिर कहते हैं कि एक मर्तबा हज़रत अली ने फरमाया कि मैं तुम्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह वज़ू करके ना दिखाऊं। फिर इन्होंने अपने आज़ा वज़ू को 3-3 मर्तबा धोया। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 959। तर्जुमा। अब्बू अब्दुल मलिक कहते हैं कि नमाज फ़जर में अबद ख़ैर हमारी इमामत करते थे। एक दिन हमें नमाज फ़जर हज़रत अली के पीछे पढ़ने का मौका मिला, सलाम फेर कर जब वो खड़े हुए तो हम भी खड़े हो गए, यहाँ तक कि वो चलते हुए सहन मस्जिद में आ गए और बैठकर दीवार से टेक लगा ली। फिर सर उठाकर अपने गुलाम से कहा, कनबर डोल और तशत लाओ। फिर फरमाया कि पानी डालो। उसने पानी डालना शुरू किया, चुनाचा पहले इन्होंने अपनी हथेली को 3 मर्तबा धोया, फिर दायां हाथ बर्तन में डाला और पानी निकालकर कली की और 3 ही मर्तबा नाक में पानी डाला, फिर दोनों हाथ डालकर पानी निकाला, 3 मर्तबा चेहरा धोया, फिर दायां हाथ डालकर पानी निकाला और 3 मर्तबा दाएं हाथ को धोया, फिर बाएं हाथ को 3 मर्तबा धोया और फरमाया कि यह है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वज़ू। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 960। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि मुझे बकसरत मज़ी आती थी, चूँकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी मेरे निकाह में थी, इसलिए मुझे खुद ये मसला पूछते हुए शर्म आती थी। मैंने हज़रत मक़दाद से कहा कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मसला पूछें। चुनाचा इन्होंने ये मसला पूछा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा शख्स अपनी शर्मगा को धोकर वज़ू कर ली करे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात।
बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 961। तर्जुमा। हज़रत अली ने हज़रत मक़दाद से कहा कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मज़ी का हुक्म पूछें, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा शख्स वज़ू कर ली करे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 962। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ा हाजत के बाद वज़ू के बग़ैर बाहर तशरीफ़ लाकर कुरान करीम की तिलावत शुरू कर देते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ गोश्त भी तनावल फरमा लिया करते थे और आपको जनाबत के अलावा कोई चीज़ कुरान से नहीं रोकती थी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 963। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़जर और असर के अलावा हर फ़र्ज़ नमाज के बाद 2 रकत नमाज पढ़ते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 964। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि मेरी राय ये थी कि मसह अली अल-ख़फ़ीन के लिए मौज़ूं का वो हिस्सा ज़्यादा मौज़ूं है जो ज़मीन के साथ लगता है बनिस्बत इस हिस्से के जो पाँव के ऊपर रहता है, हत्ता कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ऊपर के हिस्से पर मसह करते हुए देख लिया तो मैंने अपनी राय को तर्क कर दी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 965। तर्जुमा। अबद फ़र कहते हैं कि मैंने एक मर्तबा हज़रत अली को वज़ू करते हुए देखा, इन्होंने पाँव के ऊपर वाले हिस्से को धोया और फरमाया अगर मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पाँव का ऊपर वाला हिस्सा धोते हुए ना देखा होता तो मेरी राय ये थी कि पाँव का निचला हिस्सा धोए जाने का ज़्यादा हक़दार है क्योंकि वो ज़मीन के साथ ज़्यादा लगता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 966। तर्जुमा। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है कि जिसमें है कि मैंने हज़रत अली को वज़ू करते हुए देखा, इन्होंने पाँव के ऊपर वाले हिस्से पर मसह किया। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 967। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि एक मर्तबा वज़ू करते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आज़ा को 3-3 मर्तबा धोया। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 968। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी किसी के लिए सिवाय हज़रत साद के अपने वालिदैन को जुमा करते हुए नहीं सुना। ग़ज़वा उहुद के दिन आप हज़रत साद बिन अबी वक़ास से फरमा रहे थे कि साद तीर फेंको, तुम पर मेरे मुँह बाप कुर्बान हूँ। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 969। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लश्कर रवाना फरमाया और एक अंसारी को उनका अमीर मुकर्रर कर दी और लोगों को उसकी बात सुनने और इताअत करने का हुक्म दिया। जब वो लोग रवाना हुए तो रास्ते में इस अंसारी को किसी बात पर गुस्सा आ गया और उसने इनसे कहा कि लकड़ियाँ इकट्ठी करो। इसके बाद उसने आग मंगवा कर लकड़ियों में आग लगा दी और कहा कि या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी बात सुनने और इताअत करने का हुक्म नहीं दिया था। लोगों ने कहा क्यों नहीं? इसने कहा फिर इस आग में दाखिल हो जाओ। लोग एक दूसरे की तरफ देखने और कहने लगे कि आग ही से तो भागकर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन से वाबस्ता हुए हैं। थोड़ी देर बाद इसका गुस्सा भी ठंडा हो गया और आग बुझ गई। जब वो लोग वापस आए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारा वाक़या बताया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम इसमें एक मर्तबा दाखिल हो जाता तो फिर कभी इसमें से निकल ना सकते। याद रखो, इताअत का ताल्लुक़ तो सिर्फ नेकी के कामों से है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 970। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरमियानी या शहादत वाली उंगली में अंगूठी पहनने से मना फरमाया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 971। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले तशरीफ़ ले गए, दूसरे नंबर पर हज़रत सिद्दीक़ अकबर चले गए और तीसरे नंबर पर हज़रत उमर फ़ारूक चले गए। इसके बाद हमें इम्तिहानात ने घेर लिया, अल्लाह जिसे चाहेगा उसे मुआफ़ फरमा देगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 972। तर्जुमा।
ایک آدمی نے حضرت علی سے گائے کی قربانی کے حوالے سے سوال کیا۔ انہوں نے فرمایا کہ ایک گائے 7 آدمیوں کی طرف سے کفایت کر جاتی ہے۔ اس نے پوچھا کہ اگر اس کا سینگ ٹوٹا ہوا ہو تو؟ فرمایا کوئی حرج نہیں۔ اس نے کہا کہ اگر وہ لنگری ہو؟ فرمایا اگر قربان گاہ تک خود چل کر جا سکے تو اسے ذبح کر لو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ جانور کے آنکھ اور کان اچھی طرح دیکھ لیں۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 973۔ ترجمہ، حضرت علی فرماتے ہیں کہ غزوہ بدر کے موقع پر حضرت مقداد کے علاوہ ہم میں گھڑ سوار کوئی نہ تھا اور ہمارے درمیان ہر شخص سو جاتا تھا سوائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، جو ایک درخت کے نیچے نماز پڑھتے جاتے تھے اور روتے جاتے تھے یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 974۔ ترجمہ، حضرت علی فرماتے ہیں کہ جس شخص پر بھی میں نے کوئی شرعی سزا نافذ کی ہو، اس کے متعلق مجھے اپنے دل میں کوئی کھٹک محسوس نہیں ہوتی سوائے شراب کے، کہ اگر اس کی سزا اسی کوڑے جاری کرنے کے بعد کوئی شخص مر جائے تو میں اس کی دیت ادا کرتا ہوں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی کوئی حد مقرر نہیں فرمائی کہ 40 کوڑے مارے جائیں یا اسی۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 975۔ ترجمہ، حضرت علی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ وضو کرتے ہوئے اعضاء وضو کو 3 مرتبہ دھویا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 976۔ ترجمہ، حضرت علی فرماتے ہیں کہ مجھے بکثرت مزی آتی تھی، چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی میرے نکاح میں تھیں، اس لیے مجھے خود یہ مسئلہ پوچھتے ہوئے شرم آتی تھی۔ میں نے حضرت مقداد سے کہا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ مسئلہ پوچھیں، چنانچہ انہوں نے یہ مسئلہ پوچھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا شخص اپنی شرمگاہ کو دھو کر وضو کر لی کرے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 977۔ ترجمہ، عبدالخیر راہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم فجر کی نماز پڑھ کر حضرت علی کے پاس جا کر بیٹھ گئے۔ انہوں نے وضو کا پانی منگوایا، چنانچہ ایک ڈول میں پانی اور ایک تشت لایا گیا، پھر انہوں نے دائیں ہاتھ پر ڈول سے پانی بہایا اور اپنی ہتھیلی کو 3 مرتبہ دھویا، پھر دائیں ہاتھ برتن میں ڈالا اور پانی نکال کر کلی کی اور 3 ہی مرتبہ ناک میں پانی ڈالا، پھر 3 مرتبہ چہرہ دھویا، 3 مرتبہ دونوں بازوں کو دھویا، پھر دائیں ہاتھ ڈال کر پانی نکالا اور دونوں ہتھیلیوں سے ایک ہی مرتبہ سر کا مسح کر لی، پھر 3 مرتبہ دونوں پاؤں دھوئے اور فرمایا کہ یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو، اسے خوب سمجھ لو۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 978۔ ترجمہ، حضرت علی فرماتے ہیں کہ میرے جسم سے خروج مزی بکثرت ہوتا تھا، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا تو فرمایا جب مزی دیکھو تو اپنی شرمگاہ کو دھو لیا کرو اور نماز جیسا وضو کر لی کرو، اور اگر منی خارج ہو تو غسل کر لی کرو۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 979۔ ترجمہ، ایک مرتبہ حضرت علی نے فرمایا کہ میں تمہیں یہ نہ بتاؤں کہ اس امت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بہترین شخص کون ہے؟ وہ حضرت صدیق اکبر ہیں، اور حضرت صدیق اکبر کے بعد اس امت میں سب بہترین شخص حضرت عمر ہیں، اس کے بعد اللہ جہاں چاہتا ہے اپنی محبت پیدا فرما دیتا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 980۔ ترجمہ، حضرت علی جب اہل بصرہ سے فارغ ہوئے تو فرمایا اس امت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بہترین شخص حضرت صدیق اکبر تھے، ان کے بعد حضرت عمر فاروق تھے، اس کے بعد ہم نے ایسی چیزیں ایجاد کر لی ہیں جن میں اللہ جو چاہے گا سو کرے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 981۔ ترجمہ، حضرت علی نے فرمایا اس امت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بہترین شخص حضرت صدیق اکبر تھے، ان کے بعد حضرت عمر فاروق تھے، اس کے بعد ہم نے ایسی چیزیں ایجاد کر لی ہیں جن میں اللہ جو چاہے گا سو کرے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 982۔ ترجمہ، حضرت علی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھا، اتنی دیر میں حضرت عمار آ کر اجازت طلب کرنے لگے۔
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्हें इजाज़त दे दो, खुश आमदीद उस शख्स को जो पाकीज़ा है और पाकीज़गी का हामिल है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 983। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग को चाल करार दिया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 984। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि मैंने हज़रत मक़दाद से कहा कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मसला पूछें, अगर कोई आदमी अपनी बीवी के करीब जाए और इससे मज़ीद ख़ारिज हो तो क्या हुक्म है। मुझे ख़ुद ये मसला पूछते हुए शर्म आती है, क्योंकि उनकी साहिबजादी मेरे निकाह में ही, चुनाचा इन्होंने ये मसला पूछा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा शख्स अपनी शर्मगा को धोकर वज़ू कर ली करे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 985। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि ग़ज़वा खंदक के मुशरिकीन ने हमें नमाज़ असर पढ़ने का मौका नहीं दिया, हत्ता कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि या अल्लाह, इन मुशरिकीन के घरों और कब्रों को आग से भर दे कि इन्होंने हमें नमाज़ असर नहीं पढ़ने दी यहाँ तक कि सूरज ग़ुरूब हो गया। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 986। तर्जुमा। एक मर्तबा सैयदना अली ने इरशाद फरमाया, हमारे पास किताब अल्लाह और इस सहफ़े के अलावा कुछ नहीं है। इस सहफ़े में ये भी लिखा है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ईर से सूर तक मदीना मुनव्वरा हरम है। जो शख्स इसमें कोई बदअत ईजाद करे या किसी बदअती को ठिकाना दे, इस पर अल्लाह की, फरिश्तों की और तमाम लोगों की लानत है। क़यामत के दिन अल्लाह इससे कोई फ़र्ज़ या नफ़ली इबादत कबूल ना करेगा और तमाम मुसलमानों की ज़िम्मेदारी एक जैसी है। जो शख्स किसी मुसलमान की पनाह को तोड़े, इस पर अल्लाह की, फरिश्तों की और तमाम लोगों की लानत है और इसका कोई फ़र्ज़ या नफ़ल कबूल नहीं होगा। और ग़ुलाम अपने आका के अलावा किसी और को अपना आका कहना शुरू कर दे, इस पर भी अल्लाह की, फरिश्तों की और तमाम लोगों की लानत है। क़यामत के दिन इसका भी कोई फ़र्ज़ या नफ़ल कबूल नहीं किया जाएगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 987। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि मैंने एक मर्तबा बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप हमें छोड़कर कुरैश के दूसरे ख़ानदानों को क्यों पसंद करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे पास भी कुछ है। मैंने अर्ज़ किया, जी हाँ। हज़रत हमज़ा की साहिबजादी। फरमाया कि वो तो मेरी रज़ाई भतीजी है। दरअसल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अमीर हमज़ा आपस में रज़ाई भाई भी थे और चचा भतीजे भी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 988। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि जब तुम्हारे सामने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस बयान की जाए तो इसके बारे वो गुमान करो जो राह रास्त पर हो, जो उसके मुनासिब हो और जो तक़वी पर मबनी हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 989। तर्जुमा। एक मर्तबा हज़रत अली ने फरमाया कि मैं तुम्हें ना बताऊं कि इस उम्मत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे बेहतरीन शख्स कौन है। हज़रत सिद्दीक़ अकबर और हज़रत उमर फ़ारूक़ अन्हा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 990। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है, कुरान करीम में ये जो फरमाया गया है कि आप तो सिर्फ डराने वाले हैं और हर कौम में एक हादी आया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत के मुतालिक फरमाया, डराने वाला और रहनुमाई करने वाला बनु हाशिम का एक आदमी है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 991। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि ग़ज़वा बदर के दिन जब जंग शुरू हुई तो हम लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पनाह में आ जाते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी निस्बत दुश्मन से ज़्यादा करीब थे और इस दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे ज़्यादा सख्त जंग की थी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 992। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने की अंगूठी, रेशमी लिबास या असफर से रंगा हुआ कपड़ा पहनने और रुकू की हालत में कुरान करीम की तिलावत से मना किया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 993। तर्जुमा।
हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे सोने की अंगूठी, रेशमी लिबास या असफर से रंगा हुआ कपड़ा पहनने और रुकू की हालत में कुरान करीम की तिलावत से मना किया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 994। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा मुझे 2 गुलामों को बेचने का हुक्म दिया। वो दोनों आपस में भाई थे। मैंने उन दोनों को 2 अलग अलग आदमियों के हाथ फरोख्त कर दी और आकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी इत्तला दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वापस जाकर उन दोनों को वापस लो और इकट्ठा एक ही आदमी के हाथ इन दोनों को फरोख्त करो, ताकि दोनों को एक दूसरे से कुछ तो क़रब और अनस रहे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 995। तर्जुमा। अब्बू हिया कहते हैं कि एक मर्तबा मैंने हज़रत अली को वज़ू करते हुए देखा। पहले इन्होंने अपने दोनों हाथों को धोकर साफ़ किया, फिर 3 मर्तबा कली की, 3 मर्तबा नाक में पानी डाला, 3 मर्तबा चेहरा धोया, 3 मर्तबा कोहनियों समेत हाथ धोए, सर का मसह किया और टखनों समेत दोनों पाँव धोए और वज़ू का बचा हुआ पानी लेकर खड़े खड़े पी गए और फरमाया कि मैं तुम्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा वज़ू दिखाना चाहता था। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है, अलबत्ता इसके आखिर में वज़ू का पानी दोनों हाथों से लेने का जिक्र है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 996। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सींग या कान कटे जानवर की कुर्बानी से मना फरमाया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 997। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे सोने की अंगूठी, रेशमी लिबास पहनने और सुर्ख ज़नपोश से मना फरमाया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 998। तर्जुमा। अब्बू हिया कहते हैं कि एक मर्तबा मैंने हज़रत अली को सहन में पेशाब करते हुए देखा, फिर इन्होंने पानी मंगवाया और पहले इन्होंने अपने दोनों हाथों को धोकर साफ़ किया, फिर 3 मर्तबा कली की, 3 मर्तबा नाक में पानी डाला, 3 मर्तबा चेहरा धोया, 3 मर्तबा कोहनियों समेत दोनों हाथ धोए, सर का मसह किया और टखनों समेत दोनों पाँव धोए और वज़ू का बचा हुआ पानी लेकर खड़े खड़े पी गए और फरमाया कि मैं तुम्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा वज़ू दिखाना चाहता था। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 999। तर्जुमा। हज़रत अली ने एक दिन बरसर मिंबर खुतबा देते हुए अल्लाह की हम्द व सना बयान की और जो अल्लाह को मंजूर हुआ वो कहा, फिर फरमाया कि इस उम्मत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे बेहतरीन शख्स हज़रत सिद्दीक़ अकबर थे, उनके बाद हज़रत उमर फ़ारूक थे, इसके बाद हमने ऐसी चीज़ें ईजाद कर ली हैं जिनमें अल्लाह जो चाहेगा सो करेगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 1000। तर्जुमा। हज़रत अली ने फरमाया कि इस उम्मत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे बेहतरीन शख्स हज़रत सिद्दीक़ अकबर थे, उनके बाद हज़रत उमर फ़ारूक थे।